अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल से हम भी सब खैरियत से हैं। चलें स्टार्ट करते हैं। पहले अल्लाह ताला से दुआ मांग लेते हैं, फिर इंशाल्लाह अपना लेसन स्टार्ट करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। आज इंशाल्लाह हम आय नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे और आय नंबर 4 तक हमने कल प्रैक्टिस की थी। आय नंबर 4 तक हमने कल प्रैक्टिस की थी। आज आय नंबर इंशाल्लाह 5 से यहाँ पर शिक्स लिखा है, बट आपको पता है कि बिस्मिल्लाह उसमें उन्होंने कंसिडर की हुई है। हम इहदिना से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आई होप जो पिछला लेसन था वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर कोई भी रिक्वायरी है तो आप यूट्यूब पर मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट में। चलें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। इहदिनस। अच्छा, यहाँ क्या मुँह में मिस्टेक होती है कि इसे सारे क्या पढ़ते हैं? जी यहाँ देखें, इहदिनस, इहदिनस। अच्छा, यहाँ मिस्टेक क्या होती है कि यहाँ पर पढ़ते हैं ए नहीं। साउंड कैसे आएगी? जैसे ABC में ई की आती है, ई। पहले आप ई अदा करो। अगर आप फ़ौरन से हा पे चले जाओगे या चले जाएंगे तो फिर क्या होगा? ए की साउंड आएगी, ए, ठीक है। हमने क्या, और ज़्यादा ए भी नहीं करना, यानी प्रेशर भी नहीं देना। कैसे पढ़ेंगे? ई, पहले ABC का ई अदा करें, ई हमज़ा कसरा ई, ठीक है। ई अदा करके देन हा पे जाए, इहदीनस, इहदीनस। अच्छा, यहाँ देखें, नून को जब हम सौ से ज्वाइन करेंगे तो अमूमन हम ये मिस्टेक करते हैं कि नून को, चूँकि सौद हैवी लेटर है तो हम नून को भी हैवी कर देते हैं। नौस, नौस, नो। नून तो लाइट लेटर है, आपने उसे लाइट करना है। इहदीनस, नस, नून लाइट, सौद हैवी। इहदीनस सी, ठीक है। इहदीनस सिरातल मुस्तकीम। वही सेम 4 काउंट्स। क्यों? क्योंकि या मद्दा है, उसके बाद हम मीम को साकिन कर रहे हैं, ठीक है। फिर सिरातल लदीना, सीरो, ठीक है। सी नहीं करना, सी नहीं है, सी। सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम। अन्न, ये मिस्टेक ज़्यादा सुनने में आती है। अन्न नहीं करना, नून बाउंसिंग लेटर में से नहीं है। अनअमत, अनअमत, पहले नून अदा कर लें, देन आइन पे जाइएगा, ठीक है। फ़ौरन से नहीं, फ़ौरन से जाएंगे तो क्या होगा? अनअम, फिर अनअम, ये साउंड आती है। क्या करना है? अनअमत, अन, फिर अपोज, मतलब यानी नून पे जैसे मखरज पे आप चले गए, फिर आपने फिर आपने आइन पे जाना है, ठीक है। फ़ौरन से नहीं। अनअमत, अनअमत, अनअमत अलैहिम, हिम। अमूमन क्या पढ़ते हैं? अलैहिम, हेम। अलै नहीं, अलै, या भी है ना, या को भी अदा करें लाम फतहा करके। अलैहिम, हिम। कल बताया था ज़ेर का मखरज, कसरा का मखरज, मैकेनिज़्म, दोनों का मैकेनिज़्म क्या था कि नीचे क्या है? कसरा है ना, तो फिर आपने अपनी चिन को बैकवर्ड मूव करना है। जितना बैकवर्ड मूव करेंगी साउंड उतनी क्लियर सुनाई देगी। अलैहिम, हिम, ठीक है। गैरिल, क्या करना है? गैरिल नहीं, गलत साउंड क्या है? गौ फतहा, गैरिल मग़दूबी अलैहिम, अलै सेम। ले नहीं, हेम नहीं, हिम। अलै, लाम फतहा के लिए मुंह खोला, आला, ठीक है। या के लिए गए, लई हो गया, अलै, फिर हिम, अलैहिम वलद्दोल्लीन। अब मैंने ये क्या किया? अद्दोल, ये क्यों किया? देखें, हर्फ मत दिख रहा है आपको, ये मद का साइन अलिफ के ऊपर, इसके बाद देखिए लाम के ऊपर शद्दा का साइन है, ठीक है, तशदीद का साइन।
تو جب حرف مد کے بعد یعنی اس مد کے بعد شدہ کا سائن آ جائے آپ کے پاس تو ہم کیا کرتے ہیں آواز کو ریز کرتے ہیں، کیونکہ دو لام ہے نا، دونوں کو لام کو ہمیں پرومینیٹ کرنا ہے. تو کیسے پڑھیں گے؟ وَلَضَّالِّينَ وَلَضَّالِّينَ. ٹھیک ہے، یہاں سے پہلے آواز ریز کی، دین لین 4 کاؤنٹس. اچھا یہاں دیکھیں عموماً یہ مسٹیک ہوتی ہے جب نا لاسٹ میں حرف مد کے بعد لیٹر نون ہو نا یا میم ہو، چونکہ نون اور میم کی صفہ ہے نا غنہ، آواز ناک میں جاتی ہے غنہ کی، تو ہم کیا کرتے ہیں یا میں بھی لے جاتے ہیں، یعنی لین، یہ ساؤنڈ رونگ ہو جائے گی. یہ ساؤنڈ کیسی؟ لی لی، یا میں ساؤنڈ آپ نے ناک سے باہر ہی رکھنی ہے. لین جب نون پہ جائیں گے تب اس کی صفہ مخرج ہے نا، سوری اس کا صفہ غنہ ہے نا، تو آپ نے پھر وہاں نون میں لے کے جانا ہے. وَلَضَّالِّينَ لین. اب آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ آپ کی ساؤنڈ ناک میں جا رہی ہے کہ نہیں؟ اپنے دونوں نیزل کے جو ہے اس کو بند کریں، یعنی نوز کو نتھنے جسے بولتے ہیں اردو میں، اس کو آپ کلوز کریں اور پھر اپنی ساؤنڈ دیکھیں آپ کی ناک میں جا رہی ہے. وَلَضَّالِّينَ. دیکھیں میں نے کیا کیا، اپنی ناک بند کی اور آپ کو سنایا. اور اگر میری آواز میں ناک ہوتی تو ساؤنڈ کیسی ہوتی؟ ناک میں آواز ہوتی تو پھر ساؤنڈ کیسی ہوتی؟ وَلَضَّالِّينَ. دیکھا ڈفرینٹ دونوں میں یہ ہے. کیا ہے؟ پہلے اگر ناک میں جائے گی تو وہ بالکل آپ کو ایسے پیسے سے سنائی دے گا، ناک بالکل جیسے بند سی ہے، اور اگر نہیں ہے تو پھر ساؤنڈ کیسے آئے گی؟ وَلَضَّالِّينَ. دیکھا؟ تو آپ نے اسی طرح سے انشاءاللہ سے پریکٹس کرنی ہے. دیکھیے گا بار بار پریکٹس کریں گے تو آپ کی یہ والی جو مسٹیک ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. الحمدللہ اسی کے ساتھ ہماری سورہ فاتحہ کمپلیٹ ہوئی. سورہ فاتحہ تو آپ لوگوں کو مخرج کے ساتھ سمجھنا، تجوید کے ساتھ سمجھنا مسٹ ہے، کیونکہ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ جو ہے وہ نماز کی یعنی یہاں سے آپ کی ابتدا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو اگر ہماری الحمد ہی ٹھیک نہیں ہے تو پھر آپ باقی سوچیں آپ نماز کیا پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر اس کی ظاہر آپ کو پتہ ہے نا، اگر زبر زیر پیش کی غلطی ہو جاتی ہے یا تو سین کو ہم صاد پڑھتے ہیں، صاد کو ہم سین پڑھتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے پھر لیٹر چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ مسٹیک نہیں کرنی انشاءاللہ. چلیں دعا پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.